कनाडा की जो सियासी सूरत हाल है, कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो जो 10 साल तक वज़ीर आज़म रहे, बिल आखिर उनके ऊपर कौन सा ऐसा प्रेशर था कि उन्होंने मुस्ताफ़ी होना मुनासिब समझा और उसका गुज़श्ता रोज़ ऐलान भी कर दिया। जस्ट वॉच मी, ये एक बहुत बड़ी लेगेसी है कि एक वज़ीर आज़म का बेटा इतने साल बाद पार्टी का लीडर बना और फिर उसके बाद वो 10 साल तक वज़ीर आज़म रहा। जो पंजाबी हैं उनकी एक बड़ी तादाद ट्रूडो की फेवर में है। ट्रूडो को क्रेडिट जाता है कि उन्होंने एक बहादुर लीडर की तरह और एक सियासी जो रहनुमा होते हैं फैसले करने वाले, उस अंदाज से उन्होंने अपना जो 10 साल टेनोर है उसको पूरा किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं सईद इजाज़ गिलानी, उर्दू कनाडा ऑफिशियल हमारा यूट्यूब चैनल है। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि आने वाली वीडियो भी आप तक पहुंचती रहे। कनाडा की जो सियासी सूरत हाल है वो उसके ऊपर पूरी दुनिया में तबसरे हो रहे हैं। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो जो 10 साल तक वज़ीर आज़म रहे, बिल आखिर उनके ऊपर कौन सा ऐसा प्रेशर था, इसके ऊपर हम बात करेंगे कि उन्होंने मुस्ताफ़ी होना मुनासिब समझा और उसका गुज़श्ता रोज़ ऐलान भी कर दिया। अब उसके 2-3 फैक्टर हैं जिनके ऊपर हम बात करेंगे। एक तो ये है कि पहले जस्टिन ट्रूडो के जो वालिद थे पेरियल ट्रूडो 1968 में लिबरल पार्टी के लीडर बने और उसी साल वो वज़ीर आज़म भी बने। तो 68 से लेके 1979 तक वो वज़ीर आज़म रहे। फिर उस दौरान 1979 से 1980 तक उनकी जो पार्टी थी वो इक़्तिदार में नहीं थी, तो वो लीडर ऑफ द अपोजिशन रहे, लेकिन वो पार्टी लीडर रहे। उसके बाद 1980 से 84 तक वो फिर वज़ीर आज़म रहे। तो वो भी एक बड़ी करिज़मेटिक पर्सनैलिटी थी उनकी, और जो जदीद कनाडा है उसके बानी भी उनको करार दिया जाता है कि इतना अर्सा वज़ीर आज़म रहे तो उन्होंने बहुत सारी इस्लाहात की, और उसके बाद फिर ये इमिग्रेशन के और दीगर जो मामलात हैं इसके ऊपर उन्होंने ख़ासा काम किया। और उनका एक जो है वो बड़ा मशहूर कोट है कि जस्ट वॉच मी, कि बस मैंने देखी जाओ मैं की करना। और इसी कोट को ये जो जस्टिन ट्रूडो के बेटे वो भी जो है वो गाए बगाए इस्तेमाल करते थे। तो ये एक बहुत बड़ी लेगेसी है कि एक वज़ीर आज़म का बेटा इतने साल बाद पार्टी का लीडर बना और फिर उसके बाद वो 10 साल तक वज़ीर आज़म रहा। ओवरऑल जब हम बात करते हैं मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ की तरफ से, मुख्तलिफ जो यहाँ पे कनाडा में अलग अलग जो राय पाई जाती है जस्टिन ट्रूडो के इस्तीफ़े को लेके, वो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हिंदुस्तानियों की, कि जो पंजाबी हैं उनकी एक बड़ी तादाद ट्रूडो की फेवर में है। गुज़श्ता दिनों में जब से ट्रूडो ने इस्तीफ़े का ऐलान किया है, मुख्तलिफ़ जगहों पे, रेडियोज़ पे, टीवी पे इस बारे में बात हो रही है। और ख़ास तौर पे जो हिंदुस्तान से आए हुए लोग हैं, जिनमें सिख कम्युनिटी है, हिंदूज़ हैं या दीगर लोग हैं, मुस्लिम नज़रियात के लोग हैं, तो बेसिकली ट्रूडो की बड़ी क्लोज़ कोऑर्डिनेशन थी पंजाबी जो कम्युनिटी है उसके साथ, और उनकी कैबिनेट में भी, उनके कॉकस में भी लिबरल के जो हैं वो बहुत सारे पंजाबी भी थे। तो ख़ास तौर पे एक स्मॉल पोर्शन है जो ट्रूडो को मुर्द इल्ज़ाम ठहराता है कि जी उन्होंने इकॉनमी तबाह कर दी और बहुत सारे इमिग्रेंट्स जो हैं वो इलीगली या एक बाईपास करके चीज़ों को आगे हुए। लेकिन अक्सरियत का जो कहना है कि ये ट्रूडो की जो को क्रेडिट जाता है कि उन्होंने एक बहादुर लीडर की तरह और एक सियासी जो रहनुमा होते हैं फैसले करने वाले, उस अंदाज से उन्होंने अपना जो 10 साल टेनोर है उसको पूरा किया है। और इसके मुकाबले में अगर हम देखें जो वाइट कम्युनिटी है उनके अपने दुख हैं, और उन्होंने ख़ास तौर पे उसका एक बड़ा पोर्शन जो है कनेडियंस का, उन्होंने
اطمینان کا اور خوشی کا اظہار کیا ہے کہ جس طرح کی اکنامک صورتحال کینیڈا کے اندر ہے، اور خاص طور پہ ان کو زیادہ شکوہ امیگریشن کی جو چھوٹ دی گئی تھی، اور ان کو بہت زیادہ یہاں پہ غیر ملکی نظر آتے ہیں، یا چائنا سے، سب کانٹیننٹ سے، یا افریقہ سے بے تحاشا لوگ جو ہیں، یعنی کوئی آپ کہہ لیں کوئی 50 لاکھ کے قریب تعداد جو ہے وہ بڑھ گئی ہوئی ہے، کیونکہ 4 کروڑ سے زیادہ آبادی ہو گئی ہے پچھلے 10 سالوں میں، اتنی تیزی سے بڑھی ہے۔ تو اس کے آبویسلی جو اثرات ہیں وہ جو عام کینیڈینز ہیں، جو اس کو ایک پیسفل ملک کے طور پہ دیکھتے تھے، اور ہر بندہ جو ہے وہ اپنا ایک اچھی گزر بسر کرنے کی، یا ایک کاروبار کو پھلتا پھولتا دیکھنے کی ایک ان کے اندر ایک جو امید تھی یا ہوپ تھی، اس کو انہوں نے دیکھا کہ یہ اب وہ اس طرح سے دم توڑ رہی ہے، یا اتنی زیادہ جو ہے وہ پریشانی اور مایوسی جو ہے ان کے اندر آ رہی تھی۔ تو ان کی زیادہ ڈیمانڈ یہی تھی کہ ٹروڈو جو ہے وہ جائے، اور پھر اس کے بعد ان کی جو اپوزیشن پارٹیاں تھیں وہ بار بار تحریک عدم اعتماد لے کے آ رہی تھی، جو کہ انہوں نے یہ اندازہ لگا لیا تھا کہ ٹروڈو کی جو صورتحال ہے، ان کی پارٹی کے اندر بھی اختلافات ہیں۔ تو پچھلے کچھ مہینوں میں 3 دفعہ تحریک عدم اعتماد بھی لے کے آئے تھے، تو لیکن اس کو ٹروڈو نے اپنی جو سیاسی بصیرت ہے یا جوڑ توڑ ہے اس سے NDP کے ساتھ مل کے ناکام بنا دیا تھا۔ لیکن اب اینڈ آف دا ڈے، چونکہ ہر ایک کا ایک ٹینور ہوتا ہے، ان کے اپنے ساتھی، ان کی اپنی جو لبرل پارٹی کے لوگ ہیں، کیبنٹ کے لوگ ہیں، MPs ہیں، انہوں نے بھی درجن بھر لوگوں نے کہنا شروع کر دیا تھا، لیٹر لکھ دیے کہ جی آپ کو ریزائن کر دینا چاہیے۔ تو اینڈ آف دا ڈے جو اناؤنسمنٹ جسٹن ٹروڈو نے کی ہے کہ اس میں یہی ان کی جو اسپیچ تھی، اس میں انہوں نے اپنی کامیابیوں کو بھی گنوایا ہے، اور خاص طور پہ انہوں نے افسوس کا بھی اظہار کیا تھا کہ چونکہ پارلیمنٹ نہیں چل رہی تھی اور کوئی قانون سازی نہیں کر پا رہے تھے، اور ایک جمود کی صورتحال تھی، تو ایز اے لیڈر، ایز اے پرائم منسٹر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کو چلنا چاہیے۔ تو یہی ایک بیوٹی ہے کینیڈا کی ڈیموکریسی کی، کہ وہ لوگ ملک کو پہلے دیکھتے ہیں، اور اگر کوئی ان سے غلطی ہوتی ہے تو وہ اس کے لیے مستعفی ہونے سے بھی ہچکچاتے نہیں ہیں، بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کی اپنی پارٹی، ان کے اپنے لوگ اور ان کا اپنا جو ملک ہے وہ مقدم رہے۔ شخصیات تو آتی جاتی رہتی ہیں، لیکن اداروں کا، پارٹیز کا اور ملک کا جو ہے وہ نقصان نہیں ہونا چاہیے، ان کو آگے بڑھتے رہنا چاہیے۔ تو یہ آج کی کچھ اپڈیٹس ہیں، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جس میں آپ کو بتائیں گے کہ ٹروڈو کے اس استعفے میں امریکہ میں ٹرمپ کا جو جیتنا، اور اس کے بعد کینیڈا کے بارے میں ان کے جو خیالات ہیں وہ کس قدر ٹروڈو کے استعفے پہ اثر انداز ہوئے ہیں۔ تب تک اپنا خیال رکھیں۔